अमेरिका, ईरान और इसराइल की जंग में अचानक ये खबर सामने आती है कि अमेरिका के 3 त्यारे F-15E आसमान से ज़मीन पर आकर गिरते हैं। अमेरिका इसे फ्रेंडली फायर करार देता है, लेकिन क्या फ्रेंडली फायर में आप अपने 3 त्यारे मार गिराते हैं? इसके पीछे कहानी क्या है? अमेरिका, ईरान और इसराइल की आपसी जंग में अचानक पाकिस्तान के न्यूज़ मीडिया पर और लाइव स्ट्रीमिंग ऐप्स पर एक साइबर अटैक होता है। ये साइबर अटैक करने वाला पीछे भारत था या फिर इसराइल का हाथ था? क्या पाकिस्तान के दरवाजे पर यह दस्तक है कि हम अब आपके लिए आ रहे हैं? और अगर इसराइल, भारत, अफगानिस्तान मिलकर ऐसा कुछ प्लान करते हैं तो पाकिस्तान किस हद तक तैयारी किए बैठा है? अमेरिका, ईरान और इसराइल की जंग में कौन फंस चुका है और किसकी स्ट्रेटजी ने सरप्राइज कर दिया है? ये तमाम सवाल हैं एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती से जानने की कोशिश करेंगे। हैप्पी वॉचिंग। खालिद चिश्ती साहब, थैंक यू वेरी मच आपके टाइम के लिए। हमने लास्ट टाइम जब आपसे बात की थी तो हम वो पॉसिबिलिटीज़ डिस्कस कर रहे थे कि क्या ये जंग की सूरत हाल डिस्पोज ऑफ की जा सकती है, बट राइट नाउ हम एक ऐसी सिचुएशन में हैं जहां जंग अब अपने जोबन की तरफ जा रही है या जोबन पर है, यूँ कहिए। और मैं इसलिए कह रहा हूँ, जो हमारी ऑडियंस सबसे ज़्यादा जो चीज़ जानना भी चाहते हैं, F-15E जेट तैयारे गलती से आप एक शूट तो कर लेते हैं और वो फ्रेंडली फायर होता है और आपको पता चलता है कि ये हमारे से गलती होगी, ये तो हमारा अपना फ़ौजी था या हमारा अपना त्यारा था जिसे हमने शूट कर दिया। वो 2 भी होते हैं, वो 3 हो जाते हैं और फिर आप आकर कहते हैं कि तीनों ही फ्रेंडली फायर थे और ये कुवैत में गिरते हैं। लोग ये जानना चाहते हैं कि सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या ये फ्रेंडली फायर ही था? आपका जो एक्सपीरियंस है एयरफोर्स का वो क्या बताता है और इसके अंदर क्या कहानी हो सकती है? क्या ईरान ने कोई ऐसा अटैक किया है जिसे ये रीड नहीं कर पाया अमेरिकन सिस्टम? बहुत शुक्रिया आज़म, आपने और आपका चैनल इनवाइट किया आपने। देखिए, ये मेरा भी मानना, इसमें 2-3 सेगमेंट्स में बात कर सकते हैं। ये एस्पेक्ट्स हैं जिस तरह आप पूछ रहे हैं कि जहाज़ हमारा, वो मैं थोड़ा सा जितना सिंपल करके अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ। देखिए, नंबर 1 पहला तो ये है, अगर आप फ्रेंडली फायर होता है तो इसका मतलब है आपने किसी दुश्मन को समझा था लेकिन वो अपना निकला। यहाँ तक तो पहली क्लैरिटी कर लें। दुश्मन को समझने के लिए उधर से कोई हमला होना चाहिए या उसकी ताकत होनी चाहिए। तो ईरान के पास तो एयरफोर्स ऑलमोस्ट कुवैत तक पहुंचने की मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसा फाइटर जहाज़ उनकी प्लान में भी है और उनकी कैपेबिलिटी भी है। पहली मैं वो बात देता हूँ कि क्या काबिलियत है उनकी। उनके पास बड़े ही ऑब्सलीट कोई 65 साल पुराने F-14 है। उनके पास F-4 फैंटम है, शायद सिंबॉलिक रह गए हैं। MiG-29 है रशियन, जो है वो भी ऑब्सलीट है ऑलमोस्ट। उनको स्पेयर पार्ट्स नहीं मिलते, उनकी मेंटेनेंस नहीं है। एयरफोर्स में उन्होंने फोकस भी नहीं किया, चाहे वो तो रूल आउट हो गया कि तो चांसेस डे 1 से ही एयरफोर्स का कोई मैं ऑफेंसिव रोल किसी भी स्ट्रैटेजाइज करते वक्त नहीं देख पा रहा था, ना पहले ना अभी, और वो भी कुवैत के ऊपर। शायद सेल्फ डिफेंस में, ये नहीं, अब तेहरान को बचाने के लिए अगर वो उड़ रहे हैं ऊपर और अपने मुल्क की स्पेस को कवर कर रहे हैं, क्योंकि 1.7 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर की टेरिटरी है, बहुत बड़ी है। ठीक है, तो ये देखना पड़ेगा कि उसको, ये जो मिसाइल उन्होंने, ये जो जहाज़ उन्होंने समझा है कि हमने भेजे हैं, उन्होंने समझा कि ईरान ने भेजे हैं, एक तो ये मिसलीडिंग है बात, जो डॉट्स नहीं मैं कनेक्ट कर पा रहा। दूसरा, जब आपने खुद ही कह दिया इंटर में कि जब आप फ्रेंडली फायर होता है तो एक मार के आपको पता लग जाता है कि वो ये तो हमारा, वो थोड़ा समझाएं कि वो किस तरह आइडिया होता है, क्योंकि आपने मैं लास्ट में बताया था कि रडार पे तो डॉट आ रहा है ना, वो डॉट से आप कैसे एक्सेस करते हैं कि ये दुश्मन का जेट था या मिसाइल था, ये हमारा अपना था? हमारे फाइटर जहाज़ों में भी और जो मिसाइल्स होते हैं जिन्होंने मारा होगा, ये उनमें एक सिस्टम लगा होता है। टेक्निकल थोड़ा सा नाम है, मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। हम उसको कहते हैं IFF, आइडेंटिफिकेशन ऑफ फ्रेंड एंड फो। फो मीन्स एनिमी, तो एनिमी वर्सेस फ्रेंड का वो आइडेंटिफाई करता है। छोटा सा एक डिजिट लगा होता है या पैनल एक लगा होता है। वो फाइटर जहाज़ में भी होता है कि अगर मैं एज अ फाइटर में F-15 में F-16 किसी जहाज़ में बैठा हूँ, जब मैं दूसरे जहाज़ को लॉक करूँगा तो मेरा IFF मुझे बता देगा कि जो आपने लॉक किया है, फ्रेंडली को लॉक कर लिया। और जो लॉक होता है उसको पता चलता है, उसको भी टेल वार्निंग आती है, रेडार वार्निंग आती है। ठीक, तो एक तो ये जहाज़ के अंदर भी लगा होता है। इसी तरह मिसाइल्स में भी लगा होता है, बिकॉज मिसाइल लॉक भी ज़ाहिर है, इतने अगर 1000 किलोमीटर या 100 किलोमीटर या 500 किलोमीटर से देख रहा है तो वो फिजिकली आंख से नहीं देख पाता उस जहाज़ को, तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल से पता। तो ये गलती कैसे हुई कि आपने IFF ने आपको कॉशन किया होगा और फिर आपने जैसे कहा, मैं ज़रूर ग्रांट करता हूँ, हम इसको कहते हैं फॉग ऑफ वॉर। ये धुंधलाहट होती है जंग की जिसके अंदर कन्फ्यूजन हो सकता है। इंडिया ने अभिनंदन के वक्त अपना हेलीकॉप्टर मार लिया था जी, वो फॉग ऑफ वॉर होता है। लेकिन वो एक ही था ना।
وہ ایک ہی وہ تھا. 3 تو نہیں تھے. جی جی جی. تو یہ میں یہ نہیں کر رہا کہ بہت اچھا کیا تھا, پاکستان کے لیے ہو سکتا ہے اچھا ہو, لیکن انہوں نے اپنے اچھا نہیں کیا تھا کہ وہ فوگ آف وار ہوتا ہے, کہ سمجھے کہ آ رہا ہے, کچھ آ رہا ہے, پینک مچی ہے, کیوس ہے, ڈیسیژن میکنگ لوپ نہیں کنیکٹ ہو رہا, ارجنسی بھی ہے, پریشر بھی ہے کہ مس نہ ہو جائے, اگر یہ دشمن کا تو کیا ہوا. تو یہ ساری انگزائٹی ایک ڈیولپ ہو جاتی ہے سب کے اندر ذہنوں میں. تو ایک کا گرانٹ کیا جا سکتا ہے, 3 کا بڑا مشکل ہے. تو ایک تو آپ نے کہا کہ ایران کی تو ایئر فورس نہیں ہو سکتی جو کویت کو اٹیک کرنے موسٹ کے لیے آ لائکلی رہی تھی, نہیں. اور جو باقی 2 سچویشن ہو سکتی ہیں. دیکھیے دوسری سچویشن یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا نا فوگ آف وار, دوسرا میں نے کہا آئی ایف ایف, اور تیسرا میں نے کہا پرابلٹی ان کی ہے ہی نہیں اسٹرائک کرنے کی. اب کمنگ بیک ٹو میرا خیال ہے جو پاسبل ہے موسٹ لائکلی, اب میرے پاس ابھی ڈاٹا نہیں ہے, میں ریسرچ نہیں نہیں, وہ ہم نے لاسٹ ٹائم ایک چیز ڈسکس بھی کی تھی نا کہ یہ جون کے بعد سے ایران نے چین سے ایئر ڈیفینس میں اسی پہ آ رہا تھا, ایئر ڈیفینس سسٹم کے حوالے سے بھی کوئی معاملات ان کے آپس میں میں وہ چوتھی آپشن وہی بتا رہا تھا نا کہ موسٹ لائکلی میں اسی کے آپشن پہ آ رہا تھا. دیکھیے ایران نے کوئی آفیشلی تو ڈکلیئر نہیں کیا کہ میرے پاس یہ ویپن ہے اور یہ میرے پاس کیپیبلٹی آ گئی ہے. یہ میری اپنی تحقیق کہہ لیں یا میرا اپنا خیال ہے جو میں نے کنیکٹ کر پا رہا ہوں ڈاٹس کے. 2 ویپن سسٹم پہ انہوں نے زور دیا تھا جون سے لے کے اب تک. ایک ہے ان کے پاس S-300, یہ رشین ہے. یہ آپ کو یاد کر دیتا ہوں آپ کے ویورز کو کہ S-400 جو انڈیا کا ہم نے مارا تھا اس سے پہلے والی ورژن ہے, بہت افیکٹو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو S-300 ہے. پھر دوسرا ہے ان کے پاس پاسبلی HQ-9 سیریز کا. HQ-9 سیریز چائنا کی ہے, HQ-9B ہمارے پاس ہے, پاک فضائی کے پاس بھی ہے, اور یہ بھی میں آپ کو کنفرم کر سکتا ہوں. تو ہم نے جو انڈیا کے جہاز مارے تھے 7, اس میں سے ایک HQ-9 سے بھی مارا تھا. اوکے, فائٹر جہازوں کے علاوہ. مئی 2025 میں پاکستان نے HQ-9B چائنیز ڈیفینس سسٹم کو یوز کرتے ہوئے انڈیا کا ایک جہاز زمین پہ گرایا تھا, اور اب وہی HQ-9B ایران کے پاس ہے. پاسبلی B ورژن, اس میں ورژنز ہیں ABC ہیں, لیکن HQ-9 از اے سیریز. تو اگر اس میں سے کوئی ہے تو وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت ماڈرن ہے. B ورژن تو بہت ہی ماڈرن ہے. اس میں فیچرز ایسے ہیں کہ وہ ڈسیپشن کرتا ہے, الیکٹرانکلی اتنی جلدی جیم نہیں ہوتا ہے, ایکوریسی بہت زیادہ ہے, اور موبائل ہے سب سے زیادہ, کہ یار جب یہ پلیٹ فارم آپ لے کے چلتے ہیں تو موبلٹی میں آپ کیموفلاج کر سکتے ہیں, ڈپلوائے کر سکتے ہیں. اس کو ریڈ کرنا بڑا مشکل ہے کہ کہاں پہ اس کا. تو پاسبلٹی میرا ماننا یہ ہے 3 جہاز ہونے کی وجہ سے کہ شاید یہ انہوں نے جو ایئر ڈیفینس سسٹم نیا لیا ہے پاسبلی جون کے بعد اس سے ہٹ ہوا ہوگا. سو وہ ہٹ ایران نے خود کیا ہوگا, وہ انٹیگریشن ایسی ہو چکی تھی, یا چائنیز اسسٹنس ڈائریکٹلی ہو سکتی ہے؟ یہ تو گیس ورک ہو سکتا ہے, ڈپینڈ کرتا ہے کہ 7 مہینوں میں انہوں نے ٹریننگ حاصل کر لی تھی اتنی جلدی, اپنا ٹیکنالوجی اتنی لے لی تھی, خود اپنے عبور حاصل کر لیا تھا, اسکل ڈیولپ کر لی تھی اپنے کرو کی, ڈپینڈ کرتا ہے اس پہ. تو سب کا گیس ہو سکتا ہے, میرا بھی گیس ہی ہو سکتا ہے. اس 7 ماہ کے عرصے کے دوران چائنیز جیٹ اور ایئر کرافٹ کتنا فریکوینٹلی ایران آتے رہے ہیں, اس پہ کچھ آپ کے پاس انفارمیشن ہے؟ جیٹس تو نہیں, بہت زیادہ انہوں نے ٹرانسپورٹ جہاز آئے ہیں. 2 طریقوں سے ان کی ہیلپ ہوئی ہے یا انڈکشنز ہوئی ہیں. بہت زیادہ شپس آئے ہیں کنٹینرز کی شکل میں, اور وہ کنٹینرز بنیادی طور پہ امریکہ آل دا ٹائم گیس موڈ میں تھا کہ وہ کیا آیا ہے. اور میرا ماننا یہ تھا, اور شاید میں نے آپ کے پروگرام میں پچھلے والے پوڈ کاسٹ میں کہا تھا, کہ امریکہ چاہتا ہی یہی تھا کہ جاننا کہ کیا کچھ آیا ہوگا, اور اگر ہم حملہ کریں گے تو ہمیں کیا ریزسٹنس ملے گی. اور ظاہر ہے ایران نے کنسیل کرنا تھا. اسی وجہ سے پاسبلی میں نے آپ سے پچھلے پروگرام میں کہا تھا شاید انہوں نے ڈیلے بھی اسی لیے کیا, یہ جو 2-3 ہفتے جب وار مانگرنگ کا ماحول بن گیا, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا میں آ رہا ہوں, آپ کو پتہ نہیں کیا ہٹ کرے گا, یعنی اشورڈ ڈسٹرکشن جب کی تھی, تو وہ چاہتے ہی یہی تھے کہ یہ بنیادی طور پر اپنے وہ ویپنز ڈپلوائے کریں وار لوکیشنز کے اوپر.